दोस्तों ये सियाल भाई है जो कि कोड़ा खटक से आए हैं और यहाँ एक अपना मिनी कमर्शियल फार्म जो है वो शुरू करने जा रहे हैं। मिनिमम 30 पीस से शुरू करें क्योंकि वो ख़ुद फार्मिंग करेंगे और ख़ुद ही उसका ख्याल रखेंगे और उसको हम थोड़ी सी यहाँ पर ट्रेनिंग भी देंगे। जैसे 2 मेल है और 4 फीमेल है। ब्रीडर्स लेने का फ़ायदा इनको ये होगा। ठीक है जी, ये इन्होंने आसिफ भाई बहुत शुक्रिया, आप यहाँ पर आए और माशाल्लाह रेबिट बहुत खूबसूरत है। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। लाखों करोड़ों दरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। उम्मीद है दोस्तों आप सब खैरियत होंगे। रैबिट वैली से मैं हूं मोहम्मद असफ़ान, एक बार फिर आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। अच्छा दोस्तों, आज हम अपने एक भाई को रैबिट देने वाले जो कि फार्मिंग शुरू करना चाह रहे हैं और 30 पीस से हमने उनको ये मशवरा दिया है कि वो मिनिमम 30 पीस से शुरू करें क्योंकि वो ख़ुद फार्मिंग करेंगे और ख़ुद ही उसका ख्याल रखेंगे और उसको हम थोड़ी सी यहाँ पर ट्रेनिंग भी देंगे। जो कि बेसिक्स है वो हम उसको समझा देंगे ताकि उसको कोई मसाइल का सामना ना करना पड़े और अगर हो तो वो उसको आसानी के साथ वो मसले को हल कर सके। तो बताने का मकसद यही है कि अगर आप में से भी कोई फार्मिंग करना चाहता है तो वो अगर ख़ुद करते हैं और थोड़ी बहुत वो ट्रेनिंग साथ में लेते हैं या उसको कोई आइडिया है तो 30 पीस से आप लोग कम से कम 30 पीस से शुरू किया करें। उसके साथ आपको जो उसके बाद उसका आउटपुट मिलेगा इंशाल्लाह वो आपको बेहतरीन आउटपुट उससे मिलेगा और आप उसको आगे लेकर जा सकते हैं और अपने फार्म के साइज़ को भी बढ़ा सकते हैं इंशाल्लाह। उसके साथ साथ आपका एक्सपीरियंस भी बढ़ता जाएगा। जिस तरह आप उसको मतलब ट्रीट करते जाएंगे, उसको हैंडल करते जाएंगे तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपके एक्सपीरियंस में भी इजाफ़ा होता जाएगा और आप अपने फार्म को अपनी फार्मिंग को मज़ीद जो है वो निखार सकते हैं। साथ साथ हमने इनको 6 ब्रीडर्स भी दिए हैं जिनमें से 2 मेल है और 4 फीमेल है। ब्रीडर्स लेने का फ़ायदा इनको ये होगा कि जब तक ये एडल्ट रैबिट जो ब्रीडर बनेंगे तब तक यहाँ ब्रीडर से इनको इंशाल्लाह प्रोडक्शन जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो ये इनके साथ एंटरटेन भी रहेंगे और इनको एक टोटल एक्सपीरियंस हो जाएगा। एडल्ट रैबिट का भी एक्सपीरियंस हो जाएगा, ब्रीडर्स का भी हो जाएगा और साथ जो बनी जाए होंगे इंशाल्लाह तो इनको वो एक्सपीरियंस भी हो जाएगा। इनको हमने गाइड तो कर लिया है, थोड़ी बहुत ट्रेनिंग भी इनकी हो गई है। ट्रेनिंग की कुछ झलकियाँ आपको दिखाते हैं, सारा तो नहीं दिखा सकते, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, मगर थोड़ी सी जो झलकियाँ है किस तरह सिरप देते हैं, टीका किस तरह लगाते हैं, कौन कौन सी मेडिसिन देनी है, डोज़ क्या है, ये सारा मैंने इनको सिखा दिया है। और बस जो प्रैक्टिकली करना होता है वो मैंने इनसे थोड़ा करवा लिया है ताकि इनको पता लग जाए। बाकी तो वर्बली हम व्हाट्सएप पर भी कर सकते हैं, वीडियो कॉल्स भी हो सकती है, मगर जो प्रैक्टिकली है वो तो इन्होंने ही करना है, तो वो भी हम आपको बताते हैं। अच्छा दोस्तों, ये सियाल भाई है जो कि कोड़ा खटक से आए हैं और यहाँ एक अपना मिनी कमर्शियल फार्म जो है वो शुरू करने जा रहे हैं और अभी हम इनकी ट्रेनिंग की थोड़ी बहुत झलकियाँ दिखाते हैं आपको और फिर इंशाल्लाह उसके बाद मैं इनके साथ इनके फार्म भी जाऊंगा क्योंकि इन्होंने काफ़ी ज़्यादा फोर्स किया है कि आपने हमारे साथ जाना है। इनकी तसल्ली नहीं हो रही है। हालांकि मैंने वीडियोस तो में इनकी जगह देख ली है, बहरहाल ये कह रहे हैं कि हमारे साथ जाना ज़रूरी है। तो इनके साथ मैं जाऊंगा भी और वहाँ इनका सेटअप भी आपके साथ शेयर करेंगे, उनको दिखाएंगे, वो वीडियो भी आपके साथ शेयर करूंगा कि किस तरह इन्होंने अपना सेटअप लगाया हुआ है। तो ये दोस्तों इनकी ट्रेनिंग की कुछ झलकियाँ देखते हैं और फिर इनके फार्म का विज़िट भी आपको कराते हैं। ठीक है जी, ये इन्होंने अभी इनको सिरप पिला दिए। चलिए इतना हो गया कि इनको ये अंदाज़ा हो जाए कि आपने रैबिट को पकड़ना किस तरह है और उसको किस तरह आपने मेडिसिन देनी है। जिस तरह कि मैंने बताया कि वैसे अगर कोई इशू हो, समझ नहीं आ रही हो तो उसको तो हम फ़ोन पर समझा भी सकते हैं कि आपने इस तरह करना है, मगर करना तो उसने खुद ही है। तो कम से कम इतना होना चाहिए कि उसको उस टाइम पर अगर कोई ना हो तो ख़ुद उसको मेडिसिन दे दे और उसको ख़ुद ही ट्रीट करे। बताना मेरा काम है और इंशाल्लाह 1-2 दफ़ा वो ख़ुद करेंगे तो इनको तरीका आ जाएगा कि अच्छा अभी अगर इसको कोई इशू है, बुखार है, ज़ुकाम है या कोई भी इशू है, लूज़ मोशन है, तो ये उसको कौन सी मेडिसिन दे और किस तरह देंगे। अच्छा जी, ये हम कोड़ा खटक के लिए रवाना हो गए हैं। रास्ते के कुछ मनाज़र जो है वो आप दोस्तों के साथ शेयर कर रहा हूँ। ये रैबिट्स जो है ये हम सियाल भाई के लिए पहुँचा रहे हैं। वो हमसे आगे हैं और हम उसी गाड़ी में उनके पीछे हैं। रैबिट साथ में है। केपी में एंटर हो गए और यहाँ ये उनकी जगह उनके फार्म सेटअप पर आ गए और अभी सियाल भाई से भी बात करते हैं। वो कैमरे से बहुत ज़्यादा शर्माते हैं, कैमरा शाय। बहरहाल कुछ उनके व्यूज़ देखते हैं, जानते हैं उनसे कि वो क्या कहते हैं इस बारे में।
خود بھی ماشاءاللہ کافی محنت کر رہے ہیں، اللہ ان کو کامیاب کرے۔ جی سیال بھائی، آپ کو ریبٹ کس طرح لگی اور آپ کو مبارک ہو بہت بہت یہ فارمنگ، کس طرح آپ کو لگ رہا ہے؟ اپنا ریویو ذرا۔ آصف بھائی بہت شکریہ، آپ یہاں پہ آئے ہو، ماشاءاللہ ریبٹ بہت خوبصورت ہے، اور آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ادھر آئے، ہمیں اتنا گائیڈ کیا اور آپ نے ہمیں اتنا وہ کیا، تعاون کیا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ بھی آپ کے ساتھ کام کریں گے۔ اچھا جی، ٹریننگ کے حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ ماشاءاللہ ٹریننگ آپ نے ہمیں دی، اس سے ہمیں بہت آسانی ہوئی، اور ابھی جو ادھر ہے تو ادھر ہمیں مشکل نہیں ہوگا، جو ہوگا انشاءاللہ پھر آپ سے اور بھی وہ۔ اچھا دوستو، یہ میں نے ان کو پہلے دیے تھے چھوٹے جب یہ شروع میں آئے تھے، اس کے بعد یہ نیوزی لینڈ وائٹ ہے، یہ امریکن چنچلا دیے ان کو، امریکن چنچلا کے 2 پیس ہے، اور یہ پلامینو ہے، دیکھیے آپ دیکھ سکتے ہیں پلامینو ماشاءاللہ سے صحیح ہیلدی ایکٹیو ہے، تھوڑا سا بھی سفر کر کے آئے تھوڑا اسٹریس میں۔ یہ جو ہے یہ کیلیفورنین ہے، کیلیفورنین اور پیس بھی ہے یہاں پر، یہ بھی کیلیفورنین ہے، یہ بھی کیلیفورنین ہے، نیوزی لینڈ وائٹ، کیلیفورنین، پلامینو اور چنچلا۔ نیوزی لینڈ بلیک میں بھی میں نے ایک پیس میرے ساتھ تھا جو کہ میں نے دیے ان کو، ماشاءاللہ سے یہ بھی تقریباً 1900 گرام اس کا وزن ہے۔ اچھا، یہ ٹیمپریری طور پر سیال بھائی نے اس کو لکڑیوں سے اس طرح باندھا ہوا ہے، جب سٹینڈ نہیں ہوتے ہیں تو یہ آلٹرنیٹ ہے سٹینڈز کا، آپ اس کو اس طرح بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اس کی ہائٹ تھوڑی سی انہوں نے کم رکھی ہے، بہرحال یہ بھی ایکسیپٹیبل ہے، ٹھیک ہے، بس زمین سے تقریباً منیمم 6 انچ اونچا ہونا چاہیے، اور یہ اراؤنڈ میرے خیال میں 1.5 فٹ کے آس پاس تو ہوگی اس کی ہائٹ، تو انف ہے۔ ادروائز اگر 2 فٹ ہو جائے تو اور بھی بہتر ہے، صفائی کرنے میں تھوڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ آپ بھی ایسا کر سکتے ہیں، سٹینڈ پر تھوڑا خرچہ آتے ہیں، انیشیلی سٹینڈز کی کوئی میرے خیال میں ضرورت نہیں پڑتی، ایک دفعہ آپ انشاءاللہ اس میں کامیاب ہو جائے تو پھر انشاءاللہ سٹینڈ وغیرہ بھی لوگ بنا لیتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ اچھی جگہ ہے ان کے ساتھ، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں وینٹیلیشن کے لیے بھی جگہ ہے، جگہ کھلی ہے، سامنے سے بھی کھلی ہے، چارہ ان کے ساتھ موجود ہے ماشاءاللہ سے، فیڈ انہوں نے لے لی ہے، اور ابھی انشاءاللہ یہ آگے بھی اس پہ ورک کریں گے، اور کوئی بھی مسئلہ ان کو ہوا تو انشاءاللہ پہ یہ رابطہ بھی کریں گے، اور ہم نے ان کو ٹریننگ بھی دی ہے۔ تو ٹریننگ کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ یہ ابھی فی الحال اپنا کام جو ہے وہ خود سے کر سکیں گے، اور کہیں بھی ان کو کوئی مسئلہ ہوگا تو انشاءاللہ ہم ان کو ضرور گائیڈ کرتے رہا کریں گے، ان ٹچ رہیں گے ان کے ساتھ، وقتاً فوقتاً ان سے فیڈ بیک بھی لیتے رہیں گے کہ کس طرح ان کا فارم جا رہا ہے، ریبٹ کس طرح جا رہے ہیں، تو یہ سب کچھ ہم انشاءاللہ ان سے وقتاً فوقتاً پوچھتے رہیں گے۔ تو آپ میں سے بھی جو کوئی ریبٹ فارمنگ کرنا چاہتا ہے وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے، اور ہم انشاءاللہ ان کے ساتھ بھرپور تعاون بھی کریں گے، اور ان کو ایک روڈ میپ تیار کر کے دیں گے کہ کس طرح وہ فارمنگ کر سکتے ہیں اور اس انڈسٹری میں جو ہے وہ آگے جا سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ مکمل تعاون کریں گے، اور آپ میں سے جو بھی فارمنگ کرنا چاہتے ہیں تو وہ ہم سے ہمارے واٹس ایپ نمبر جو کہ آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہوگا، آپ واٹس ایپ نمبر بھی ہے، فون بھی کر سکتے ہیں آپ، انشاءاللہ ہم آپ کو پوری طرح سے گائیڈ کریں گے۔ تو امید ہے دوستو آپ لوگوں کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئے گی، ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔